अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मेरी प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वो है मल्टीकल्चरलिज्म। मल्टीकल्चरलिज्म मीन्स के उस सोसाइटी को जहाँ पर एक या एक से ज़्यादा कल्चर्स को फॉलो करने वाले लोग रहते हैं। अब इसकी डेफिनेशन हम यूँ लेंगे, इट रेफर्स टू कल्चरल डाइवर्सिटी वेयर टू और मोर ग्रुप्स विद डिस्टिंक्टिव बिलीफ्स कल्चर्स एग्जिस्ट इन अ सोसाइटी। यानी कि एक या एक से ज़्यादा जिस सोसाइटी में एक या एक से ज़्यादा कल्चर्स को फॉलो करने वाले लोग रहते हैं उसे मल्टीकल्चरलिज्म सोसाइटी कहते हैं या मल्टीकल्चरल का नाम दिया जाता है। अब इसमें बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इस सोसाइटी में रहते हैं। अब इसके डिफरेंट पॉइंट हैं, जैसे कि द इशू ऑफ आइडेंटिटी इन मल्टीकल्चरल सोसाइटीज़, कॉज ऑफ मल्टीकल्चरलिज्म, characteristics ऑफ मल्टीकल्चरल सोसाइटी, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज। अब जिस इशू पे मैं बात करूंगी वो है द इशू ऑफ आइडेंटिटी इन मल्टीकल्चरल सोसाइटी। अब इसमें आता है अ सिस्टम ऑफ बिलीफ एंड बिहेवियर दैट रिकॉग्नाइज एंड रिप्रेजेंट द प्रेजेंस ऑफ ऑल डाइवर्स ग्रुप। अब जैसे एक मल्टी कल्चरल सोसाइटी में डिफरेंट टाइप्स के ग्रुप्स होते हैं लोगों के, वो एक दूसरे के रिलीजन्स की रिस्पेक्ट करते हैं, वो उनके साथ एक दूसरे के रिलीजन को अपनाने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे के कल्चर को अपनाने की कोशिश करते हैं। अब सेकंड है इंक्लूजन ऑफ डाइवर्स पीपल। अब इसमें मुख्तलिफ तरह के लोग होते हैं इस सोसाइटी में, पीपल फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड इन इंटरवाइन विद ईच अदर कल्चर। अब इंटरवाइन मतलब किसी चीज़ को लपेट में लेना, एक दूसरे की कल्चर से उन्हें इफेक्ट करता है, वो एक दूसरे के कल्चर से मुतासिर होते हैं। और पीपल हैव रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज दैट दे मस्ट फुलफिल। और अब ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, वो अपना अपना रोल अदा करते हैं उस सोसाइटी में। अब नेक्स्ट जो इसका पॉइंट है वो है कॉज ऑफ मल्टीकल्चरलिज्म। अब इसमें फर्स्ट आ जाता है इंटरनेशनल लेबर फ्लो, bring working skills into a foreign country along with convention and religious belief। अब इसमें अर्निंग के लिए ऐसा होता है अक्सर कि हमारे भी आमतौर पर देखा जाता है कि जो लोग हैं वो अर्निंग के लिए बाहर के मुल्कों में जाते हैं कमाने के लिए। और जैसे कि हमारे यहाँ आम जो लोग होते हैं वो अरब कंट्रीज़ में जाते हैं, तो वो अपने स्किल्स को तो लेके जा रहे होते हैं, जो उनके पास उन्होंने स्किल सीखी होती है, लेकिन साथ साथ वो अपना कल्चर, वो अपने रिलीजियस बिलीफ को भी उधर शिफ्ट कर रहे होते हैं। वहाँ के लोगों को उनके हवाले से पता चल रहा था, उनके बिलीफ के हवाले से, उनके कस्टम्स, उनके कल्चर के हवाले से। इस तरह ऐसे बहुत से लोग हैं पाकिस्तान में जो ये सऊदी अरब, दुबई और यूएई वगैरह में जाते हैं, और वहाँ पर वो कमाने ही नहीं जाते, वहाँ वहाँ की सोसाइटी को अपने बिलीफ से, अपने कल्चर से बहुत ज़्यादा मुतासिर करते हैं। नेक्स्ट जो इसका पॉइंट है वो है एजुकेशन। स्टूडेंट्स एक्सपोज टू एक्सपीरियंस हाई क्वालिटी एजुकेशन इन अदर कंट्रीज। अब इसमें यह है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं वो तालीम के लिए अपने मुल्क को छोड़कर जब दूसरे मुल्क में शिफ्ट होते हैं तो वो अपने कल्चर को भी वहाँ पर शिफ्ट कर रहे होते हैं। यही नहीं है कि वो सिर्फ वहाँ पढ़ने जाते हैं, वहाँ के वो लोगों से भी मुतासिर होते हैं, उनके कल्चर से भी मुतासिर होते हैं, और अपना कल्चर भी वो उन्हें दिखा रहे होते हैं, उन्हें बता रहे होते हैं। उनके अंदर ऐसी क्वालिटीज होती हैं, वो एक दूसरे को शेयर कर रहे होते हैं। स्टूडेंट्स इफेक्टेड बाय लोकल कल्चर मेनविल दे आर showing off their diverse culture to a local folks। अब फोक्स का मतलब है पीपल, जो वहाँ के मुकामी लोग होते हैं, लोकल पीपल, वहाँ के रहने वाले लोग। अब वो जो होते हैं वो लोकल कल्चर से मुतासिर होते हैं। अगर कोई स्टूडेंट चाहता है पढ़ने के लिए, वो अपने कल्चर को भी वहाँ पर शो करवा रहा होता है, और उनका कल्चर भी वहाँ से इफेक्ट उस पर करता है, वो वहाँ उनकी चीज़ें भी अडोप्ट कर रहा होता है। लेकिन ये नहीं है कि वो जानबूझ के वो जाता ही इसलिए है कि वो अपना कल्चर उधर सेपरेट करे, उनको बताए। वो अनकॉन्शियसली तौर पर कर रहा था, वो जानबूझकर ये चीज़ें नहीं कर रहा था। वो इस वजह से वो पढ़ाई के साथ साथ अपना कल्चर भी उधर शिफ्ट कर रहे होते हैं। जो अब है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मल्टीकल्चरल सोसाइटी। अब इसमें आते हैं मल्टीकल्चरल सोसाइटीज are characterized by people of different races, ethnicities and nationalities living together in the same community। अब इसमें ये है कि हम लोग होते हैं मुख्तलिफ रेसिस से, नस्लों से जो ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ कल्चर से, मुख्तलिफ मज़ाहिब से, वो सब मल्टी कल्चरल सोसाइटी में जब रहते हैं, वो एक कम्युनिटी का पार्ट होते हैं। तो उनके कल्चर्स, वो अपने बहुत सारे
کلچرز مکس ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کی چیزیں سیکھنے کو انہیں موقع ملتا ہے. ان ملٹی کلچرل کمیونٹی پیپل ریٹین پاسڈ آن سیلیبریٹ اینڈ شیئر دیئر یونیک کلچرل ویز آف لائف، لینگویج، آرٹ، ٹریڈیشن اینڈ بیہیویئر. اب ملٹی کلچرل سوسائٹی میں وہ ایک دوسرے کی جو کلچرز ہوتے ہیں انہیں سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے میں شیئر کر رہے ہوتے ہیں. وہ پاسڈ آن کا مطلب ہے کسی چیز کے وہ ایک دوسرے کو بتا رہے ہوتے ہیں اپنا کلچر، وہ ایک دوسرے کو سیلیبریٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. اب اس میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر پاسڈ آن مطلب کسی چیز کو کم کر دینا، اگر انہیں وہ ایگری نہیں ہے، دوسرے لوگ ان کے کلچر سے وہ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے، تو وہ ختم بھی اس کلچر کو ختم بھی کر دیا جاتا ہے. لیکن اگر وہ لوگ ایکسیپٹ کر رہے ہیں، اسے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اور اسے اپنایا جاتا ہے، لوگ ایک افیکٹ ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں اور بہت کچھ سیکھتے ہیں ایک دوسرے کے کلچر سے. نیکسٹ جو پوائنٹ ہے وہ ہے دا کریکٹرسٹکس آف ملٹی کلچرلزم آفن سیپریٹ انٹو دا community public schools where curricula are crafted to introduce young people to the qualities and benefits of cultural diversity. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ ملٹی کلچر ہے نا، وہ اسکول کے ذریعے بہت زیادہ اسکول جو ہیں وہ اس کو پھیلانے میں بہت زیادہ کردار ادا کرتے ہیں. اب مختلف کلچرس کے جو سبجیکٹس ہوتے ہیں انہیں اسکولس میں متعارف کروایا جاتا ہے، انہیں سلیبس میں شامل کر دیا جاتا ہے، جس سے اسٹوڈنٹس کو ایک دوسرے کا کلچر سیکھنے کا موقع ملتا ہے، مختلف تھاٹس وہ سیکھتے ہیں. اور اس طرح ملٹی کلچرلزم کو اسکولس میں جو سلیبس وغیرہ ہوتے ہیں اس کے ذریعے بھی پروموٹ کیا جاتا ہے. اب نیکسٹ ہے ٹف ٹائمس criticized as a form of political correctness. Educational system in multicultural society stress the histories and traditions of minorities in classroom and textbook. اب ایک دوسرے کے کلچر کی وہ سیکھتے ہیں کلاس روم. یہ پولیٹیکل کریکٹنیس مطلب انہیں موقع مل رہتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کا کلچر سیکھ رہے ہوتے ہیں اور اسے ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں، اور بہت سی چیزیں وہ ایک دوسرے سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. اب نیکسٹ اس کے آ جاتے ہیں ایڈوانٹیجز آف ملٹی کلچرل سوسائٹی اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز. ایڈوانٹیجز میں آ جاتا ہے کلر دا مونوتھون ماڈرن لائف. اب اس میں ایک سوسائٹی میں ایک کلر ایڈ کر دیا جاتا ہے، مختلف کلرس کے، مختلف ٹائپس کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کا کلچرز کو انہیں ایڈ کر دیا جاتا ہے. ان یوزول ایکسپیرینس ٹو لوکل ونس. اب اس میں جو وہاں کے مقامی لوگ ہوتے ہیں، وہاں کے رہنے والے جو ہوتے ہیں وہ ایکسپیرینس کرتے ہیں، بہت سی چیزیں انہیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے، بہت سی چیزیں وہ اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں ایک دوسرے سے. اور ٹورزم انڈسٹری، ٹورزم کو، سیاحت کو فروغ ملتا ہے. اس کا یہ بھی ایک فائدہ ہے. ایک ایلیمینیٹ ڈیپ روٹیڈ پریجوڈائز اینڈ ریسٹ ایشوز. اب اس میں ایلیمینیٹ مطلب ختم کرنا، فیوریٹزم مطلب جو چیز ہارم کا باعث بنے اسے ختم کر دیا جاتا ہے، اور انہیں ختم کر کے اور جس چیز پہ سب ایگری ہوتے ہیں اسے اپنا لیا جاتا ہے. تو جیسے اوپنس اینڈ کریٹیوٹی. اب ایک ملٹی کلچرل سوسائٹی میں زیادہ آپشن ہوتے ہیں کہ کریٹیوٹی کے زیادہ کام ہو رہا ہوتا ہے، آرٹ کو زیادہ فروغ مل رہا ہوتا ہے، بہت سی چیزیں بن رہی ہوتی ہیں، اور اس کلچر میں بہت زیادہ آرٹ کو فروغ مل رہا ہوتا ہے. اب اس کے آ جاتے ہیں ڈس ایڈوانٹیجز آف ملٹی کلچرل سوسائٹی. اب اس میں آتا ہے رسک آف سوشل کنفلکٹ. سب سے پہلے جب ایک دوسرے کے کلچر کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے تو اس طرح سوشل کنفلکٹ پیدا ہوتا ہے. جیسے ہمارے یہاں ہی شیعہ اور سنی میں بہت زیادہ کنفلکٹ اکثر پایا جاتا ہے، تو بہت زیادہ جھڑپیں وغیرہ ہوتی ہیں اور فساد وغیرہ ہوتے ہیں، اور آئے دن یہ نیوز آتی رہتی ہیں. جیسے اب انڈیا میں بھی اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو ہندو ہیں ان کی میجورٹی بہت زیادہ ہے، تو وہ مسلمس پر بہت زیادہ ظلم تشدد کر رہے ہوتے ہیں، انہیں قتل عام کر رہے ہوتے ہیں، اور ذرا ذرا سی بات پر ان کو بہت زیادہ نیچا دکھایا جاتا ہے. اب نیکسٹ ہے انجسٹس اینڈ انیکویلٹی. اب وہاں پہ ناانصافی کا بھی یہاں پہ پوائنٹ آ جاتا ہے. یہی انڈیا والے ہی ہم لے سکتے ہیں. اب جیسے فلسطین اور اسرائیل کا جو مسئلہ چل رہا ہے، وہاں پہ وہ دونوں جو ہیں لوگ مسلم مذاہب سے تعلق رکھنے والے، وہ ایک یا ملک میں رہ رہے ہیں، انہیں دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں مسجد اقصیٰ پہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں ہم نے اپنا ٹیمپل بنانا ہے. وہ انجسٹس کر رہے ہیں، وہ انصاف فروغ نہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ ہماری جگہ ہے. اس طرح کے پرابلمس بھی آتے ہیں. اور ویک مائنورٹیز گروپ میں لوز دیئر اوریجنل ایتھنک اینڈ کلچرل آئیڈینٹی.
जो वीक माइनॉरिटीज जो ग्रुप होते हैं वो अपनी आइडेंटिटी को खो देते हैं, और वो जो होते हैं मेजोरिटी में जो लोग होते हैं उनकी चीज़ों को, उनके रहन सहन को, तहजीब को अपनाना शुरू कर देते हैं, और वो भटक जाते हैं, अपने मजहब के रास्ते से भी भटक जाते हैं। मार्गिनलाइजेशन, अब वहाँ पर हिजरत करने की भी बहुत ज़्यादा, जब लोग हिजरत कर रहे होते हैं तो एक दूसरे को बहुत ज़्यादा वो इफेक्ट कर रहे होते हैं, तो ग्रुप्स जो होते हैं लूज देयर ओरिजिनल एथनिक कल्चर, तो जब वो अपनी आइडेंटिटी खो देते हैं तो इसका भी एक डिसएडवांटेज होता है मल्टी कल्चरल सोसाइटी में। थैंक यू, दिस इज़ माय प्रेजेंटेशन। अगर कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है।